UAE presidential advisor Anwar Gargash said the country is prepared to join a US-led international effort to secure shipping through the vital waterway, reflecting growing concern in the Gulf. नाजरीन, मुत्तहिदा अरब अमारात ने तमाम हदें पार कर दी। एक तरफ उम्मत मुस्लिमा का इत्तेहाद था, पाकिस्तान की तुर्की और मिस्र के साथ मिलकर सफारती कोशिशें थी, लेकिन यूएई के हुक्मरानों ने अपनी रऊनत और तकब्बुर की वजह से सब कुछ बर्बाद कर दिया। यूएई और इसराइल अमेरिका गठजोड़ बुरी तरह न सिर्फ एक्सपोज हो गया, बल्कि मुत्तहिदा अरब अमारात ईरान के खिलाफ जंग में अमेरिका की सफ में खड़ा हो गया है। इस इक़दाम के खिलाफ पूरी इस्लामी दुनिया से आवाज़ें उठ रही हैं। यहाँ तक कि यूएई की इस हरकत पर सऊदी अरब भी शदीद नाराज़ है, बल्कि सऊदियों ने अपनी नाराज़गी ज़ाहिर करना शुरू कर दी है। ईरान के सरकारी नशरियाती इदारे IRIB ने ऐसी दस्तावेज़ात दुनिया के सामने रख दी हैं जिन्होंने आलमी सियासत में ज़लज़ला बर्पा कर दिया है। ये अब महज इल्ज़ामात नहीं हैं, बल्कि सबूत हैं इस बात के कि यूएई बराह रास्त ईरान के ख़िलाफ़ मैदान जंग में कूद चुका है। ईरान का मौक़िफ़ है कि 1 अप्रैल को एक चीनी विंग लॉन्ग 2 ड्रोन की तबाही इस बात का सबूत है कि यूएई अब तमाशाई नहीं रहा, बल्कि अमेरिका का फ्रंट लाइन पार्टनर बन चुका है। मुत्तहिदा अरब अमारात ने अमेरिका की क़यादत में अपनाए हरम्स को महफूज बनाने की कोशिशों में शामिल होने पर आमादगी ज़ाहिर कर दी है। अरब मीडिया के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात के सदारती मशीर अनवर करकाश ने कहा कि यूएई अमेरिका की सरबराही में कायम एक बैनुल अक़वामी कोशिश में शामिल होने के लिए तैयार है, जिसका मकसद आबनाए हरम्स में जहाज़रानी को महफूज बनाना है। अमेरिका की क़यादत में आबनाए हरम्स को महफूज बनाने का बहाना बनाकर दरअसल ईरान की शरक पर हाथ डालने की कोशिश की जा रही है, लेकिन उन्हें ये याद रखना चाहिए कि ईरानी क़यादत ने खामोश रहना नहीं सीखा। इमारात की जानिब से जंग में कूदने के बाज़ाब्ता ऐलान के बाद ईरान ने अमारात पर पहला शदीद हमला किया है। इस हमले में अमरीकी फ़ौजियों की मीटिंग को टारगेट किया गया। हमला इस कदर शदीद था कि अमरीकी फ़ौजियों को संभलने का मौका ही नहीं मिला। इत्तलात हैं कि यूएई के इस मिसाइल हमले में 25 से 30 अमरीकी फ़ौजी जहन्नम वासिल हो गए। अमरीकी फ़ौजियों की हलाकत तेहरान की जानिब से पेंटागन और उसके हवारियों को साफ पैगाम है कि अगर तुम हमारी सरहदों के करीब आओगे तो फिर लाशें ही उठाओगे। और नाजरीन, इस सब के दरमियान हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान कहाँ खड़ा है। पाकिस्तान को इस वक्त मुआशी तौर पर दीवार से लगाने की कोशिशें की जा रही हैं। ये जो अमारात को $2 अरब वापस किए जा रहे हैं, ये महज कर्ज़ की अदायगी नहीं, बल्कि एक सियासी कीमत है। क्या अमारात पाकिस्तान से इसलिए नाराज़ है कि हम ईरान के ख़िलाफ़ उसका ईंधन बनने को तैयार नहीं, लेकिन वो कहते हैं ना कि जब जहाँ मुश्किल हो, आजमाइश हो, वहाँ अल्लाह की मदद भी शामिल होती है। सऊदी अरब अब खुलकर पाकिस्तान की हिमायत में मैदान में आ गया है। जब अमारात ने हाथ खींचा तो रियाज ने अपने ख़जानों के मुंह पाकिस्तान के लिए खोल दिए हैं। डिपॉजिट हो, सरमायाकारी हो या तेल की फराहमी, सऊदी अरब ने साबित कर दिया है कि मुश्किल घड़ी में बाई ही बाई के काम आता है। आज दुनिया की नज़रें उन 48 घंटों पर लगी हैं। अमरीकी मीडिया चीख रहा है कि 45 रोज़ा जंग बंदी की बात हो रही है। क्या ये जंग बंदी मुस्तकिल अमन का पेश ख़ैमा होगी या फिर ये किसी बड़े तूफ़ान से पहले की खामोशी है? आयतुल्लाह मुज्तबा ख़ामनाई के सीनियर मशीर अली अकबर वलायती ने वाज़ेह कर दिया है कि बाबुल मंदब और आबनाए हरम्स अब एक ही कुमान के नीचे हैं। अमेरिका की ये गलती आलमी मईशत और तवानाई के बहाव को एक लम्हे में मफलूज कर सकती है। इस सब पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे। नाजरीन, सबसे पहले बात करेंगे अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग बंदी की। अमेरिकी मीडिया का दावा है कि अमेरिका, ईरान और इलाकाई सालिसों के ग्रुप की मुमकिना 45 रोज़ा जंग बंदी की शराइत पर बातचीत हो रही है, जो जंग के मुस्तकिल खात्मे के बायस बन सकती है। ज़राए का कहना है कि अगले 48 घंटों में किसी जुज़वी माहिदे तक पहुँचने के इम्कानात कम हैं, लेकिन यह आखिरी कोशिश जंग में इजाफे को रोकने का वाहिद मौका है। पहला मरहला मुमकिना 45 रोज़ा जंग बंदी हो गया। इस दौरान जंग के मुस्तकिल खात्मे पर बात होगी। दूसरे मरहले में जंग के खात्मे पर एक मुआहदा होगा। मुज़ाकरात के लिए इजाफी वक्त दरकार हो तो जंग बंदी में तोसी की जा सकती है। नाजरीन, अब बात करते हैं यूएई की, जो बाज़ाब्ता तौर पर ईरान के ख़िलाफ़ जारी जंग में शामिल हो गया है। इसके अलावा अमारात ने अमेरिका की क़यादत में आबनाए हरम्स को यकीनी बनाने की कोशिशों में शामिल होने पर आमादगी ज़ाहिर कर दी है। एक तरफ ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी बढ़ रही है, ट्रंप की धमकियाँ और अल्टीमेटम, और दूसरी जानिब रूस और चीन भी इस सूरत हाल में शामिल हो चुके हैं। ईरान ने वाज़ेह कर दिया है कि वो किसी सूरत सरेंडर नहीं करेगा, जबकि ट्रंप की बेचैनी में इजाफा हो रहा है।
ایسے میں UAE اور اسرائیل کو ریسکیو کرنے کے لیے میدان میں کود پڑا ہے۔ پاکستان، چین، سعودی عرب، ترکی اور مصر اس صورتحال میں کشیدگی کم کرنے کے لیے سفارتی کوششیں کر رہے تھے تاکہ جنگ مزید نہ بڑھے۔ اس وقت خطے کی صورتحال تیزی سے بدل رہی ہے۔ ایران نے بعض عرب ممالک پر حملے کیے لیکن سعودی عرب کے حوالے سے اپنی پالیسی میں نرمی کی ہے، جس میں پاکستان کا اہم کردار ہے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دفاعی معاہدے کے باعث ایران نے سعودی عرب پر حملوں کو محدود کر دیا ہے۔ اب بڑی خبر یہ ہے، چونکہ پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ UAE کو $2 ارب واپس کرے گا، اس لیے سعودی عرب نے پاکستان کی معیشت کو سہارا دینے کے لیے بڑا فیصلہ کیا ہے۔ سعودی عرب کے ڈپازٹ کو دفاعی معاہدے سے جوڑنے پر بات چیت جاری ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کو مزید ڈپازٹس، مؤخر ادائیگی پر تیل کی فراہمی اور سرمایہ کاری بڑھانے کی پیشکش کی گئی ہے۔ سعودی عرب نے کہا ہے کہ پاکستان کو دی جانے والی تیل کی سہولت کو دگنا کیا جائے گا اور ادائیگی کی مدت بھی بڑھا دی جائے گی، یعنی پاکستان زیادہ تیل حاصل کرے گا اور اسے واپس کرنے کے لیے زیادہ وقت بھی ملے گا۔ اس کے علاوہ بیلنس آف پیمنٹ کو بہتر بنانے کے لیے فنڈز قائم کرنے کی تجویز دی گئی ہے، جبکہ ٹیکسٹائل، سیاحت، لیدر، فارماسیوٹیکل اور معدنیات کے شعبوں میں سرمایہ کاری بڑھانے پر بھی بات ہو رہی ہے۔ یہ تمام اقدامات پاکستان کے لیے ایک بڑی معاشی کامیابی قرار دی جا رہی ہے۔ سعودی عرب پاکستان کے ساتھ تعلقات کو ایک نئی سطح پر لے جا رہا ہے، جہاں دفاعی تعاون کے ساتھ ساتھ معاشی تعاون بھی شامل ہو رہا ہے۔ دوستو، ایک اور ڈیولپمنٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے سخت اور نامناسب بیانات پر ایران کی جانب سے شدید رد عمل سامنے آیا ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کے مشیر علی اکبر ولایتی نے کہا کہ اگر امریکہ نے کوئی غلطی کی تو آبنائے حرمز اور باد المندب دونوں بند کیے جا سکتے ہیں، جس سے عالمی توانائی اور تجارت کا نظام مفلوج ہو سکتا ہے۔ ناظرین، مشرق وسطیٰ اس وقت تاریخ کے سب سے نازک موڑ پر کھڑا ہے۔ ایک طرف متحدہ عرب امارات کا امریکہ اور اسرائیل کے کیمپ میں کھل کر شامل ہونا اس بات کی علامت ہے کہ خطے میں اب نئے بلاکس بن چکے ہیں۔ امارات نے آبنائے حرمز میں امریکی قیادت کی چھتری تلے آ کر اپنے لیے جس راستے کا انتخاب کیا ہے، اس کی قیمت اسے ایرانی حملوں اور سفارتی تنہائی کی صورت میں چکانی پڑ رہی ہے۔ دوسری طرف ایران کا سخت موقف اور 25 سے زائد امریکی فوجیوں کی ہلاکت کا دعویٰ یہ ثابت کرتا ہے کہ تہران اب کسی بھی دباؤ میں آنے والا نہیں۔ علی اکبر ولایتی کی دھمکی محض لفظی نہیں، آبنائے حرمز اور باب المندب کو ایک ہی وار میں بند کرنے کا مطلب ہے پوری دنیا کی معیشت کا گلا گھونٹ دینا۔ کیا امریکہ اور اس کے اتحادی اتنی بڑی قیمت چکانے کے لیے تیار ہیں؟ پاکستان کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا ٹیسٹ کیس ہے۔ امارات کی جانب سے $2 ارب کی واپسی کے معاملے پر کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ یہ بظاہر پاکستان پر دباؤ ڈالنے کا حربہ ہے یا پاکستان کو معاشی طور پر کمزور کرنے کی ایک کوشش تھی تاکہ وہ ان کی جنگ کا ایندھن بن سکے، لیکن پاکستان نے اپنے قومی مفاد اور اصولی موقف پر سمجھوتا نہ کر کے دنیا کو بتا دیا ہے کہ ہماری خودداری بکاؤ نہیں ہے، اور اس مشکل گھڑی میں سعودی عرب کا پاکستان کے لیے اپنے خزانوں کے منہ کھول دینا محض مالی امداد نہیں بلکہ ایک مضبوط جیو پولیٹیکل پیغام ہے کہ ریاض اور اسلام آباد کا دفاعی اور معاشی رشتہ کسی بھی دباؤ سے بالاتر ہے۔ دوستو، آنے والے 48 گھنٹے انتہائی اہم ہیں۔ کیا 45 روزہ جنگ بندی کا خواب حقیقت بنے گا یا پھر ڈونلڈ ٹرمپ کی بے چینی اور اماراتی اقدامات اس آگ کو پورے خطے میں پھیلا دیں گے؟ یہ وقت ہے مسلم امہ کے لیے وہ سوچے کہ کیا ہم غیروں کے مفادات کی خاطر اپنوں کے خلاف لڑتے رہیں گے یا پھر ایک ہو کر اس عالمی سازش کا مقابلہ کریں گے۔ اللہ رب العزت پاکستان سمیت اسلامی دنیا کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔